बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करने का जो प्लान था वो उस रफ्तार से या उस हद तक कामयाब होता दिखाई नहीं देता जिसकी प्लानिंग हुकूमत ने कर रखी थी या जिसकी तवक्को हुकूमत को थी। बिल्कुल वैसे ही जैसे अप्रैल 2022 में तहरीक अदम एतमाद पेश जब की गई तो उस वक़्त जो प्लान किया गया था पीडीएम ने और उनके सहूलतकारों ने कि 3 से 6 माह के अंदर अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस तरह से कमज़ोर किया जाएगा, किस तरह से एक नैरेटिव बनाया जाएगा और किस तरह से फिर जो इकनॉमिक डेवलपमेंट उस वक़्त नज़र आ रही थी उसके जो समरात हैं वो आवाम तक पहुंचा के और फिर नई एक जो इलेक्शन कैंपेन शुरू करके इलेक्शन करवाया जाएगा और फिर इमरान खान को जमहूरी तरीके से इस रास्ते से हटा दिया जाएगा। लेकिन अवाम की जिस शिद्दत के साथ रिएक्शन सामने आया उसने वो तमाम के तमाम प्लान जो थे वो नाकाम बना दिए। इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 9 मई के बाद बिलखसूस जिस अंदाज के अंदर संगीन गद्दारी के इल्ज़ामात की जद में लाकर फिर पार्टी में तोड़ फोड़ की गई, बहुत से लोगों को पार्टी से अलग किया गया, बहुत से लोगों ने सियासत को खैर बात कह दिया और कुछ लोगों ने सियासत को खैर बात कहने के बाद फिर एक हफ्ते के अंदर ही दोबारा मुतहरिक हुए और मुख्तलिफ ग्रोहों की सूरत में वो सियासत की ऐलान जो है वो कर रहे हैं। अब ये पीटीआई के इन अरकान को जिन्होंने सियासत छोड़ दी थी दोबारा सियासत में और मुख्तलिफ छोटे छोटे ग्रुपों के अंदर सियासत के ऐलान की ज़रूरत क्यों पड़ी? बेसिकली जो एक्चुअल प्लान था वो ये था कि जब इन लोगों को तोड़ा जाएगा तो ये लोग जो है कि ये काफ लीग को ज्वाइन करेंगे या तरीन ग्रुप को ज्वाइन करेंगे या फिर साउथ पंजाब के अंदर इनमें से बेशतर अरकान को पीपल्स पार्टी के साथ जोड़ा जाएगा। ये एक्चुअल प्लान था। अभी जरदारी साहब लाहौर में डेरे लगा के बैठे हुए हैं, लेकिन अब तक की जो इतलात हैं वो उतने उनको नताइज हासिल नहीं हुए जिनकी उनको तवक्को थी। साउथ पंजाब के अंदर कुछ लोगों ने पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया है, कुछ लोगों को मजबूर किया जा रहा है कि वो पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करें, लेकिन जिस तेज़ी के साथ ये तवक्को थी कि फौरी तौर के ऊपर लोग इसको ज्वाइन करेंगे वो अभी तक सामने नताइज नहीं आ रहे। दूसरी तरफ जहांगीर खान तरीन जो हैं वो इस्लामाबाद और लाहौर के दरमियान मुतअद्दिद चक्कर लगा चुके हैं, तमाम ताकतवर हलकों को मुलाकातें कर चुके हैं, तमाम ताकतवर सियासतदानों से मुलाकातें कर चुके हैं। उनके साथ अभी भी जो उनके दाएं बाएं लोग नज़र आ रहे हैं ये तमाम के तमाम वो लोग हैं जो पिछले साल जुलाई में मई जून जुलाई के अंदर जब पार्टी को कमज़ोर किया गया तो 25 अरकान सूबाई असम्बली ने पंजाब के अंदर अलहदगी इख्तियार कर ली थी और जहांगीर तरीन ग्रुप उसको कहा जाता था। फिर वो ज़िमनी इलेक्शन भी हुआ और ये सारे के सारे हार गए थे। तो ये वो खोटे सिक्के, हारे हुए सिक्के हैं जो इस वक्त जहांगीर तरीन के करीब हैं, जो अलग हुए हैं। जितने भी बड़े नाम थे तहरीक इंसाफ के उनमें से कोई जहांगीर तरीन के करीब नहीं गया और जहांगीर तरीन अभी भी मायूस दिखाई देते हैं। अगरचे वो उन्हीं खोटे सिक्कों को साथ लेके मुतअद्दिद बार ये कोशिश कर चुके हैं कि कोई एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, लेकिन अभी वो इसमें कामयाब नहीं हो सके। तो इसलिए बहुत से सियासी मुबसरीन का ये ख्याल है कि जो जरदारी प्लान था वो भी फिल वक्त जो है कि वो कामयाब होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा और तरीन मिशन जो है वो भी नाकाम हो गया है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर पंजाब में अभी भी जो 3 बड़ी जमातें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इस वक्त तक जितने भी सर्वे किए गए हैं और इवन 9 मई के बाद भी सोशल मीडिया के ऊपर या बाज़ थिंक टैंक्स ने जितने भी सर्वे किए हैं उसमें जो पॉपुलैरिटी ग्राफ है वो पीटीआई का कम नहीं हुआ बल्कि वो बदस्तूर बढ़ रहा है। दूसरी तरफ जो पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी हैं ये हैरान कुन तौर के ऊपर बहुत से इलाकों में और बहुत से सर्वेस के अंदर तहरीक लबैक पाकिस्तान इनसे आगे है और ये तहरीक लबैक पाकिस्तान से भी पीछे चले गए हैं। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर पंजाब की सूरत हाल बड़ी दिलचस्प बन चुकी है। पंजाब वो सूबा है जिसमें 50% से ज़ायद कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं और जो पंजाब के अंदर पार्टी कामयाब होती है वो मरकज़ के अंदर हुकूमत बनाती है। तो इसलिए सबकी नज़रें पंजाब पे लगी हुई हैं। तमाम तर जो प्लानिंग की जा रही है चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से हो, तमाम सियासी जमातों की जानिब से हो, वो पंजाब के अंदर प्लानिंग की जा रही है, लेकिन पीटीआई के ग्राफ को अभी तक नहीं तोड़ा जा सका। और दूसरी तरफ जो अदालतों के अंदर फैसले हो रहे हैं, जो नैरेटिव बनाया गया था 9 मई के बाद का पीटीआई के हवाले से कि गद्दारी का एक नैरेटिव बनाया गया, फौज दुश्मन नैरेटिव बनाया गया, कौमी सलामती दुश्मन नैरेटिव बनाया गया,
وہ نیریٹو بھی جو ہے کہ وہ کامیاب ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. عدالتوں کے اندر جو پی ٹی آئی کی مرکزی لیڈرشپ تھی ان کے خلاف کوئی ٹھوس شواہد نہیں ہیں استغاثہ کے پاس، جس کی وجہ سے ان رہنماؤں کی رہائیاں بھی ہو رہی ہیں. تو یہ معاملہ جو ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور پی ڈی ایم کے اوپر دباؤ بڑھ رہا ہے کہ 9 مئی کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے. اس وقت پنجاب کے اندر جو جن کے اوپر سب سے زیادہ تکیہ کیا جا رہا تھا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بھی، جہانگیر تین کی جانب سے بھی، پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی، نون لیگ ابھی جو ہے الیکٹیبل کی طرف یا لوٹوں کی طرف نہیں جا رہی. اس نے بڑا تلخ تجربہ جولائی 2022 میں کیا تھا اور وہ تمام نشستیں جو ہے ہار بیٹھے تھے. وہ اپنے امیدواروں کی طرف جائیں گے، لیکن ان کی اپنی حالت اتنی کمزور ہے کہ آپ پچھلے ایک ہفتے سے دیکھیں کہ مریم نواز نے کوئی بڑی تقریب نہیں کی، کوئی جلسہ نہیں کیا، کوئی پبلک اپیئرنس نہیں ہے ان کی. جب سے عمران خان کے اوپر پابندی لگی ہے کہ ان کا نام میڈیا کے اوپر نہیں لیا جائے گا، اس کے بعد کیونکہ مریم نواز کی تقریر عمران خان سے شروع ہوتی تھی، عمران خان پہ ختم ہوتی، تو اب ان کے پاس کیا بیانیہ ہے جس بیانیوں کو لے کے عوام کے پاس جائیں اور وہ تقریر کریں. اس لیے ان کو بھی ابھی ایک مکمل چپ لگی ہوئی ہے، کیونکہ جو وہ تقریر کرتی ہیں وہ میڈیا کے اوپر چلنی نہیں ہے. تو اس لیے اب جو ہے کہ وہ کارکردگی، اکنامک ڈیولپمنٹ یا کس بات کے اوپر تقریر کریں، اس لیے بھی چپ ہیں. اور دوسرا، پنجاب کے اندر جو صورتحال اس وقت بنتی جا رہی ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے نہیں، صورتحال کنٹرول میں ان کے نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ اب کوئی نئی پلاننگ کر رہے ہیں. اور وہ نئی پلاننگ کیا ہے؟ وہ اس ساری سچویشن کے اندر جو اس وقت پاپولیرٹی گراف عمران خان کا کم ہونے کی بجائے مسلسل بڑھتا جا رہا ہے، جن الیکٹیبل کے اوپر تک کیا گیا تھا، وہ ابھی اس وقت جتنے بھی سروے ہو رہے ہیں ان کے مطابق پنجاب کے اندر شاید جو الیکٹیبل ہے، انڈیپینڈنٹ ہے، وہ 15 سے 20 نشستیں جیت سکیں گے. ماضی کے اندر یہ نشستیں جو ہے وہ 30، 40 اور 50 تک بھی گئی ہیں، لیکن ابھی جو ہے کہ یہ 15 سے 20 نشستوں کا کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ نکال سکیں. دوسری طرف جو ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی نشستوں کی جو تعداد ہے وہ بھی 50 سے 60 جو ہے وہ گنتی کی جا رہی ہے. پیپلز پارٹی تو اس سے بھی نیچے ہے. نون لیگ کی 50 سے 60 نشستیں کہی جا رہی ہیں پنجاب کے اندر، وہ بھی صوبائی اسمبلی کی، نیشنل اسمبلی کی بات نہیں ہو رہی ہے. ایسی صورت کے اندر جو اس وقت بے چینی کا عالم ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں کے اندر بھی، بالخصوص نون لیگ کے اندر بھی، اور پھر نیوٹرلز کے اندر بھی. اور وہ دو وجوہات ہیں اس کی بہت بڑی. ایک تو یہ کہ عمران خان کا جو نیریٹو ہے وہ مسلسل ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے عوام کی جانب سے، اور پے در پے جو مختلف نیریٹو بنانے کی کوشش کی گئی ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیے گئے. ایسی صورتحال کے اندر ابھی ایک آخری آپشن جس کا اظہار عمران خان نے بھی بار بار وہ اپنے خطابات میں کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اب الیکشن کے قریب جب کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہو، جب چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں وہ ریٹائر ہو رہے ہوں اور قاضی فائز عیسیٰ جو ہے کہ وہ منصب اپنا سنبھال چکے ہوں، اس وقت عمران خان کو جو ہے کہ وہ ملٹری کورٹ سے سزا دلوائی جائے، ان کو ایسی سزا دلوائی جائے کہ جس کی وجہ سے وہ اور ان کی جماعت الیکشن لڑنے کے قابل نہ رہ سکے، اور وہی غداری کا لیبل لگا کر، قومی سلامتی کے مخالف جماعت کا لیبل لگا کر اس وقت فیصلہ کروایا جائے، اور اس وقت اتنا ٹائم ان کو نہ دیا جائے کہ وہ اپیل میں جا کر جو ہے کہ اس کو کوئی نظر ثانی کروا سکیں یا اپنے حق میں فیصلہ لے سکیں، اور اس وقت اعلیٰ عدالتوں کے اندر مینیج کیا جائے، اور تو اس طرح سے ان کو الیکشن سے آؤٹ کیا جائے. یہ ایک خوفناک پلان ہے جس کے اوپر اس وقت کام ہو رہا ہے، اور یہ دیکھنا بھی ہوگا کہ کیا اس پلان کو ایگزیکیوٹ کرتے ہوئے اعلیٰ عدلیہ اور عوام اس کے اوپر کیا ریئیکٹ کریں گے. یہ سب سے بڑا اہم معاملہ ہوگا. لیکن اس قسم کے پلان سے نتائج جو ہیں پولیٹیکلی، اکنامیکلی ملک کے لیے کچھ زیادہ اچھے نہیں ہو سکتے. تو لیٹس ہی دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرح آگے بڑھتے ہیں. آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.